बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबों खरबों दुरूद व सलाम खातिमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए मेरी, आपकी, हमारे वालिदैन और तमाम उम्मत के मुसलमानों की। अपने आज के टॉपिक पर बात करने से पहले हम अपने नाज़रीन से गुजारिश करते हैं कि अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का पैगाम दुनिया के तमाम इंसानों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। इस वीडियो को आखिर तक देखें, इसको लाइक करें, कमेंट में अपने ख्यालात का इजहार करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन गिरामी, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दरियाए फुरात से सोने का पहाड़ कब निकलेगा और इस हवाले से क्या पेशीन गोइयां की गई हैं। दरियाए फुरात बैनुल नहरीन मेसोपोटामिया को तश्कील देने वाले दो दरियाओं में से एक है। दूसरे दरिया का नाम दजला है। फुरात का नाम कदीम फारसी के लफ्ज अफरातु से निकला है। चंद माहिरीन का कहना है कि फुरात का लफ्ज कुर्द जुबान से निकला है। कुर्द जुबान में फर का मतलब जोड़ा, री का मतलब बहता पानी और हाथ का मतलब बहना है। इस तरह फर्रिहात का मतलब वसी पैमाने पर बहता हुआ पानी। कुर्द जुबान में दरिया का जदीद नाम फुरात इसी पुराने लफ्ज से निकला है। दरियाए फुरात तकरीबन 2780 किलोमीटर 1730 मील तवील है। ये दो शाखों यानी मगरबी फुरात और मशरकी फुरात से मिलकर तश्कील पाता है। कारा मौजूदा मशरकी तुर्की में, अर्जरौम के शुमाल में आर्मीनियाई सतह मुर्तफा से, जबकि मुराद झील वान के शुमाल में कोहे अरारात के जुनूब मगरिब से निकलता है। दरियाए फुरात खाइयों और घाटियों में से होता हुआ जनूब मशरकी शाम से इराक में अबू कमाल के मुकाम पर दाखिल होता है। खबूर और बलख दरिया मशरकी शाम में दरियाए फुरात में गिरते हैं। इससे नीचे आते हुए दरियाए फुरात में कोई मजीद दरिया नहीं गिरता। जनूबी इराक के शहर बसरा के शुमाल में दरियाए फुरात दरियाए दजला में गिरते हुए शौतुल अरब नामी डेल्टा बनाता है और दोनों दरिया खलीज फारस में गिरते हैं। इस वसी डेल्टा के बायस ये एक बहुत बड़े दलदली इलाके की सूरत इख्तियार कर गया है। नाज़रीन गिरामी, दरियाए फुरात कोहे अरारात की बर्फपोश चोटियों से निकलता है। ये वही अरारात पहाड़ है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफान नूह के इख्तिताम के बाद आकर ठहरी थी। ये पहाड़ इस सिलसिला हाइकोह में, जिसे आर्मेनाई पहाड़ी सिलसिला कहते हैं। इस सिलसिले की सबसे बड़ी बुलंद चोटी अरारात 16,854 फुट बुलंद है। यहाँ से निकलने वाले दरिया का नाम फुरात है। इस दरिया के किनारों पर एक बहुत बड़ी तहजीब आबाद थी जहां के अलमनाक शहादत हुई थी। कुर्बत जवार में हजरत अली अलैहिस्सलाम का नज़फ है। ये दरिया अपने हमरुकाब जरा फासले पर बहने वाले दरियाए दजला के साथ साथ बहता हुआ आपस में मिलकर शतुल अरब के मुकाम पर खलीज फारस में डूब जाता है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक ये दरिया लातादाद अहम वाक़यात का शाहिद है। इन्हीं दोनों दरियाओं के दरमियान दुनिया की कदीम तरीन तहजीब मेसोपोटामिया आबाद थी, जो 3000 साल कबल मसीह से भी पुरानी है। इसी दरिया के किनारे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना सफर शुरू किया। मक्का की वादी में खाना काबा को इसकी बुनियादों पर उस्तवार किया। सैयदा हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के हवाले से ये मुकद्दस सरजमीन और खुद यरूशलेम में चले गए और जहां आज भी अल खलील में उनका मिसार है। नाज़रीन गिरामी, इस पूरे सफर के हर शहर और इलाके को यहूदी मुकद्दस मानते हैं और इसे वापस हासिल करके आखिरी जमाने में कायम होने वाली आलमी यहूदी सल्तनत में शामिल करना चाहते हैं। इसी फुरात और दजला के दरमियान वाक़या डेल्टा में कादसिया की जंग हुई थी, जहां अपने ज़माने की आलमी कुव्वत ईरान सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में अरब के बादिया नशीन मफलूकुल हाल मुसलमानों के हाथों जिल्लत आमेज शिकस्त का शिकार हुई थी। ये दरिया, जो शायद इब्तदाए आफरीनश से बहता हुआ चला आ रहा है, गुज़श्ता एक सदी से एक मुसलसल कशमकश और कुव्वत व ताकत की मिटभीड़ देख रहा है। ये कशमकश उस वक्त से शुरू हुई जब इस किनारों पर मौजूद मैदानों और सहराओं में तेल दरियाफ्त हुआ। शाम में दीरो जोर के तेल के चश्मे दरियाए फुरात के दोनों किनारों पर वाक़े हैं। यहाँ से रोजाना 3,85,000 बैरल तेल निकाला जाता है, जबकि इराक के तेल के कुएं दजला और फुरात दोनों दरियाओं के आसपास फैले हुए हैं और इसके पास 140 अरब बैरल का जखीरा मौजूद है। ये तेल गुज़श्ता 100 बरस से अब सिर्फ तेल नहीं रह गया, बल्कि कागजी करेंसी की मालियत मुतय्यन करने के लिए सोने का सबसे बड़ा मुतबादिल है। गोया ये आज के दौर में वही हैसियत रखता है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सोने की हैसियत थी।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ دریا فرات سے سونے کا پہاڑ نکل آئے جس پر لوگوں کا قتل و قتال ہوگا، اور ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل کیے جائیں گے، اور ان میں سے ہر آدمی کہے گا شاید میں ہی وہ ہوں جسے نجات حاصل ہوگی، اور یہ خزانہ میرے قبضے میں رہ جائے گا۔ اسے صحیح مسلم میں روایت کیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، اس حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ برآمد ہونے کی پیشین گوئی فرمائی ہے اور قرارداد ہے کہ قیامت سے پہلے ایسا ضرور ہوگا۔ زمانہ حال کے بعض لوگوں نے اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے سونے کے پہاڑ سے اس کا مجازی معنی مراد لیا ہے اور کہا ہے کہ اس علاقے میں مسلمانوں کو ایک معدنیاتی خزانہ ملے گا جس پر قبضہ کرنے کے لیے ساری دنیا کے لوگ چڑھ دوڑیں گے اور خوب قتل و قتال ہوگا۔ ان حضرات کو یہ معنی مراد لینے کی ضرورت اس وقت محسوس ہوئی جب انہوں نے دیکھا کہ عراق تیل کی دولت سے مالا مال ہوا تو غیر مسلم طاقتیں اس پر چڑھ دوڑیں۔ ان حضرات نے جلد بازی میں یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ علامت پوری ہو گئی ہے، اور علامات قیامت کے بیان میں اسے ظہور مہدی کا قریبی زمانہ قرار دیا جاتا ہے، لہٰذا وہ یہ بھی کہنے لگے کہ ان قریب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوا چاہتا ہے۔ یہ فیصلہ انہوں نے بعض شخصیات سے متاثر ہو کر کیا، لیکن صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی دستیاب شروح میں کہیں بھی اس حدیث کا مجازی معنی مراد لینے کا احتمال مذکور نہیں ہے، اور مجازی معنی مراد لینے کی ضرورت اس وقت پیش آتی ہے جبکہ معنی حقیقی مراد لینا ممکن نہ رہے۔ ظاہر ہے کہ سونے کے پہاڑ سے تیل کا کنواں مراد لینا مجازی معنی ہے اور سونے کا پہاڑ ہی مراد لینا حقیقی معنی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ دریائے فرات کا پانی خشک کر دے اور وہاں سے سونے کا پہاڑ برآمد ہو جائے، اور چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی پیش گوئی فرمائی ہے، لہٰذا قیامت سے پہلے ایسا ہونا ضروری ہے۔ ناظرین گرامی، اب حدیث سے یہ ظاہر ہو گیا کہ قیامت سے پہلے جب سونے کا یہ پہاڑ ظاہر ہوگا اور لوگوں کو معلوم ہوگا کہ فلاں دریا سے پانی کی موجودگی کے بجائے سونے کا پہاڑ نکلا ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ خبر ایسی نہیں ہے جو چھپی رہ جائے، تو ہر آدمی کی خواہش ہوگی کہ کچھ نہ کچھ مجھے بھی اس میں سے ملے، لہٰذا اس وقت ہر شخص کا رخ دریائے فرات کی جانب ہوگا۔ جو لوگ وہاں پہلے سے موجود ہوں گے وہ اسے اپنا حق قرار دیں گے، باہر سے آنے والے اپنے حق کا حصہ مانگیں گے، مقامی لوگ وہ حصہ دینے سے انکار کر دیں گے۔ بات اتنی آگے بڑھ جائے گی کہ قتل و قتال کی نوبت آ پہنچے گی اور لوگ اسلحہ لے کر ایک دوسرے پر لڑ پڑیں گے۔ ہر ایک یہی سمجھ رہا ہوگا کہ میں بچ جاؤں گا اور یہ سارا خزانہ میرے قبضے میں آ جائے گا، میں اس کا مالک بن جاؤں گا، میرے دن پھر جائیں گے اور میں عیش کی زندگی بسر کروں گا۔ لیکن اس موقع پر اتنی شدید لڑائی ہوگی کہ ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل ہو جائیں گے اور اس خزانے کو پانے کی تمنا اپنے دل میں لیے دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ ظاہر ہے جو باقی بچیں گے وہ اس خزانے کا کیا کریں گے، اور باقی بچنے والے تعداد میں ہوں گے ہی کتنے۔ چنانچہ اس موقع کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو اس خزانے میں سے کچھ لینے کا موقع مل بھی جائے تو اس میں سے کچھ نہ لے، یقیناً اس سونے میں کیا برکت ہوگی جس پر اتنے لوگوں کا خون بہہ گیا ہو۔ اکثر محدثین کی رائے یہ ہے کہ یہ علامت ابھی پوری نہیں ہوئی، ظہور امام مہدی علیہ السلام کے قریبی زمانے میں یہ علامت پوری ہوگی۔ ناظرین گرامی، عبداللہ ابن حارث بن نوفل سے روایت ہے کہ میں حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کھڑا تھا تو انہوں نے کہا، ہمیشہ لوگوں کی گردنیں دنیا کے طلب کرنے میں ایک دوسرے سے اختلاف کرتی رہیں گی۔ میں نے کہا جی ہاں۔ انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ان قریب دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ برآمد ہوگا، جب لوگ اس کے بارے میں سنیں گے تو اس کی طرف روانہ ہوں گے، پس لوگ اس کے قریب پہنچیں گے، وہ کہیں گے اگر ہم نے لوگوں کو چھوڑ دیا تو وہ اس سے سارے کا سارا لے جائیں گے، پھر وہ اس پر قتل و قتال کریں گے، پس ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل کر دیے جائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔